एक और दिल को छू लेने वाली कहानी, हजरत बिल्किस और सुलेमान अलैहिस्सलाम का इम्तिहान। परिचय। यह कहानी उस दौर की है जब सच्चाई और हक की राह पर चलने वालों को दुनिया की हर ताकत आजमाइश में डालती थी। यह कहानी है हजरत बिल्किस, सभा की रानी, और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की, जिनके बीच अल्लाह की तौहीद और सच्चाई की जंग थी। यह कहानी हिम्मत, ईमान और अल्लाह पर भरोसे की है, जो हर सुनने वाले के दिल में एक नई रोशनी जगाएगी। कहानी की शुरुआत सुदूर दक्षिण में इलाके के व्याय अब्दाशी में पियाज रानी बिल्किस का शासन था। वह एक ऐसी रानी थी जिनकी बुद्धिमानी, सुंदरता और ताकत की मिसाल पूरी दुनिया में दी जाती थी। उनके महल में सोने चांदी की चमक थी और उनकी फौज इतनी विशाल थी कि कोई उनके सामने सिर उठाने की हिम्मत न करता। लेकिन उनके साम्राज्य में एक कमी थी। वहां लोग सूरज की पूजा करते थे। बिल्किस खुद भी सूरज को अपना मालिक मानती थी और उसी की इबादत करती थी। दूर यरूशलेम में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का राज था। अल्लाह ने उन्हें न सिर्फ बादशाहत दी थी, बल्कि जिन्न, इंसान, परिंदों और हवाओं पर भी हुकूमत दी थी। उनकी बुद्धि और न्याय की ख्याति हर तरफ फैली थी। एक दिन उनके पास एक हुड़हुड़ हुपो पक्षी आया। उसने अपनी मधुर आवाज में सुलेमान अलैहिस्सलाम को बताया, ऐ अल्लाह के नबी, मैंने सभा की सरजमी देखी है। वहां एक रानी राज करती है जिसके पास अनगिनत दौलत और ताकत है, लेकिन वह और उनकी कौम सूरज की पूजा करते हैं और अल्लाह की इबादत से दूर हैं। यह सुनकर हजरत सुलेमान का दिल बेचैन हो गया। उन्होंने सोचा, यह कैसे हो सकता है कि अल्लाह की बनाई मखलूक किसी और को खुदा माने। उन्होंने तुरंत हुड़हुड़ को एक खत के साथ सभा की रानी बिल्किस के पास भेजा। खत में लिखा था, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यह खत सुलेमान की तरफ से है, जो अल्लाह का नबी और बादशाह है। मेरे पास आओ और अल्लाह की तौहीद को कबूल करो। सूरज की पूजा छोड़ दो, क्योंकि वह सिर्फ अल्लाह की बनाई एक मखलूक है। अगर तुमने ऐसा न किया तो मैं अपनी फौज लेकर तुम्हारे पास आऊंगा। बिल्किस का जवाब। जब यह खत रानी बिल्किस के पास पहुंचा तो उनके दरबार में हलचल मच गई। मंत्रियों ने कहा, यह सुलेमान का खत है। वह एक ताकतवर बादशाह हैं। उनकी फौज में इंसान, जिन्न और परिंदे तक शामिल हैं। हमें सावधान रहना होगा का। लेकिन बिल्किस ने ठंडे दिमाग से जवाब दिया, हमें जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। पहले यह देखना होगा कि यह सुलेमान कौन है और उनकी ताकत कितनी है। बिल्किस ने अपने खजाने से बेशकीमती तोहफे, सोने चांदी, जवाहरात और कीमती कपड़े सुलेमान के लिए भेजे। साथ में एक खत लिखा, ऐ सुलेमान, हम तुम्हारी ताकत की इज्जत करते हैं। ये तोहफे हमारी दोस्ती की निशानी है। हम चाहते हैं कि हमारे बीच अमन रहे। जब ये तोहफे सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे तो उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, क्या तुम मुझे माल से खरीदना चाहते हो? जो कुछ तुमने भेजा है वह अल्लाह ने मुझे उससे कहीं ज्यादा दिया है। लौट जाओ और अपनी रानी को कहो कि वह अल्लाह की तौहीद को कबूल करे, वरना मैं अपनी फौज लेकर सभा पहुंच जाऊंगा। बिल्किस का सुलेमान के दरबार में आना। बिल्किस समझ गई कि सुलेमान कोई साधारण बादशाह नहीं है। उन्होंने फैसला किया कि वह खुद यरूशलेम जाकर सुलेमान से मिलेंगी। जब वह अपनी शाही सवारी के साथ सुलेमान के दरबार में पहुंची तो उनकी आंखें आश्चर्य से खुली रह गईं। सुलेमान का महल कांच और सोने से बना था और उनकी ताकत और बुद्धिमानी का कोई जवाब नहीं था। सुलेमान ने बिल्किस का स्वागत किया और उन्हें अपने तख्त की तरफ ले गए। लेकिन उससे पहले उन्होंने अपने जिन्नों को हुक्म दिया कि बिल्किस का तख्त सभा से चुपके से उठाकर यरूशलेम लाया जाए। जब बिल्किस ने अपना तख्त सुलेमान के महल में देखा तो वह हैरान रह गईं। उन्होंने कहा, यह मेरा तख्त जैसा लगता है, लेकिन मैं यकीन नहीं कर सकती कि यह वही है। सुलेमान ने मुस्कुराते हुए कहा, यह तुम्हारा ही तख्त है। हमने इसे तुम्हारे महल से लाया है ताकि तुम्हें अल्लाह की ताकत का यकीन हो।
پھر سلیمان نے بلقیس کو ایک کانچ کے فرش پر لے گئے جس کے نیچے پانی بہہ رہا تھا۔ بلقیس نے سوچا کہ یہ پانی کا تالاب ہے اور اپنی پوشاک اوپر اٹھا لی۔ سلیمان نے کہا، یہ پانی نہیں، کانچ کا فرش ہے۔ بلقیس کا ایمان لانا، یہ سب دیکھ کر بلقیس کا دل کانپ اٹھا۔ وہ سمجھ گئیں کہ سلیمان کی طاقت کوئی سادھارن طاقت نہیں ہے، یہ اللہ کی دی ہوئی طاقت ہے۔ انہوں نے سلیمان سے کہا، اے سلیمان، میں اب تک گمراہ تھی، میں سورج کی پوجا کرتی تھی، لیکن اب میں سمجھ گئی ہوں کہ اس دنیا کا اصلی مالک صرف اللہ ہے۔ میں اپنے رب کے سامنے سر جھکاتی ہوں اور توحید کا اقرار کرتی ہوں۔ حضرت سلیمان نے ان کی بات سن کر اللہ کا شکر ادا کیا۔ بلقیس نے نہ صرف خود ایمان قبول کیا بلکہ اپنی قوم کو بھی سورج کی پوجا چھوڑ کر اللہ کی عبادت کرنے کا پیغام دیا۔ سبھا کی سرزمین جو کبھی اندھیرے میں ڈوبی تھی کہ اب توحید کی روشنی سے جگمگا اٹھی۔ پھر شروع ہوئی آزمائش، لیکن کہانی یہیں ختم نہیں ہوئی۔ جب بلقیس سبھا لوٹی تو ان کے کچھ منتریوں اور سرداروں نے ان کے ایمان کے خلاف بغاوت شروع کر دی۔ انہوں نے کہا، اے رانی، تم نے سورج کی پوجا چھوڑ دی جو ہمارے باپ دادا کا مذہب تھا، یہ تمہاری غداری ہے۔ بلقیس نے جواب دیا، میرے لوگوں، سورج صرف ایک مخلوق ہے، وہ نہ ہمیں بنا سکتا ہے نہ ہمیں بچا سکتا ہے۔ اصلی مالک اللہ ہے جس نے سورج، چاند اور ساری کائنات کو بنایا۔ لیکن باغی سرداروں نے بلقیس کو قید کرنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے انہیں ایک اندھیرے کال کوٹری میں ڈال دیا اور کہا، اگر تم اللہ کی عبادت چھوڑ کر پھر سے سورج کی پوجا شروع کر دو تو ہم تمہیں آزاد کر دیں گے۔ بلقیس نے ہمت سے جواب دیا، میں اب حق کی راہ پر ہوں، تم مجھے قید کر سکتے ہو، میری جان لے سکتے ہو، لیکن میرے ایمان کو نہیں چھین سکتے۔ بلقیس کی دعا اور اللہ کی مدد۔ قید خانے میں بلقیس نے رات دن اللہ سے دعا مانگی۔ انہوں نے کہا، اے میرے رب، تو نے مجھے حق کی راہ دکھائی، اب مجھے اس آزمائش میں صبر اور پوتے کی ہمت دے۔ میری قوم کو بھی ہدایت دے تاکہ وہ تیری توحید کو قبول کرے۔ ان کی دعاؤں کا اثر ہوا۔ ایک رات اللہ نے بلقیس کے لیے فرشتے بھیجے جنہوں نے انہیں قید خانے سے آزاد کر دیا۔ جب بلقیس آزاد ہوئی تو انہوں نے اپنی قوم کو اکٹھا کیا اور کہا، اے میرے لوگوں، میں نے سلیمان کے دربار میں اللہ کی طاقت دیکھی ہے۔ میں نے اس کانچ کے فرش کو دیکھا جتنی جیسا لگتا تھا۔ میں نے اس تخت کو دیکھا جو میرے محل سے پلک جھپکتے یروشلم پہنچ گیا۔ یہ سب اللہ کی قدرت ہے۔ آؤ ہم سب مل کر اسی ایک سچے مالک کی عبادت کریں۔ بلقیس کی باتوں اور ان کی ہمت نے ان کی قوم کے دلوں کو پگھلا دیا۔ ایک ایک کر لوگ توحید کی راہ پر آنے لگے۔ باقی سرداروں نے بھی اپنے گناہوں کی معافی مانگی اور اللہ پر ایمان لائے۔ سبھا کی سرزمین اب سورج کی پوجا کی جگہ اللہ کی عبادت کا کیندر بن گئی۔ حضرت بلقیس کی یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ حق کی راہ پر چلنا آسان نہیں ہوتا، لیکن اللہ پر یقین اور صبر کے ساتھ ہر مشکل کو پار کیا جا سکتا ہے۔ ان کی ہمت اور ایمان کی مثال آج بھی ہر اس انسان کے لیے ایک سبق ہے جو ظلم اور بغاوت کے سامنے ڈٹ کر حق کا ساتھ دینا چاہتا ہے۔ پیارے دوستوں، اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں اور پریوار والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے اور اللہ کا نام ضرور لکھیں۔ اللہ ہمیں سب کو حق کی راہ پر چلنے کی توفیق دے۔ اللہ حافظ۔